खबर साहब, पहले तो जरा मैं शुरू कर लेती हूँ, ये 9 मई के मुल्जिमान 25 मुल्जिमान को आज मिलिट्री कोर्ट्स के, जो कि सुप्रीम कोर्ट ने पहले कह दिया था कि जी आप सजा सुना सकते हैं, उन्हीं के हुक्म पे रुका हुआ था, तो आज सजाएं सुना दी गई। पीपल्स पार्टी का इस पर क्या मौकफ है? आप समझते हैं कि इंसाफ मुकम्मल हुआ? देखें, जहां तक कानून का ताल्लुक है और अगर कोई ऐसी इंस्टॉलेशन हैं जिसमें तोड़फोड़ हुई 9 मई को, हम सब ने ये वीडियोस देखी हुई हैं और इन लोगों के खिलाफ जो सबूत नजर आ रहे हैं अपेरेंटली, उसमें तो जाहिर है कि सजा तो होनी है। लेकिन जैसे आपको पता है कि ये चीजें अभी फाइनलिटी नहीं लेती जब तक कि पूरा अपीलेट स्टेज भी पूरा ना हो जाए। तो अभी फिलहाल तो सजाएं आई ही हैं, उसके बाद ये अपील करेंगे, फिर सुपीरियर कोर्ट्स में भी इस पे फैसले होंगे। तो जब फाइनल हो जाएगा, कम से कम ये तो नहीं कहा जा सकता कि इन लोगों का कोई कसूर नहीं है। आज कितनी सजा मिलनी चाहिए, कितनी नहीं, वो सब जो है वो एक फाइनल उस पे स्टेज पे आएगा। डेफिनेटली अभी फैसले आए हैं, उसके बाद उन्होंने खुद कहा है आईएसपीआर ने अपनी प्रेस रिलीज में कि कानूनी चाराजोई का इख्तियार है, अपील का इख्तियार है। लेकिन दूसरी तरफ अगर मैं पीटीआई की बात करूं, वो ये कह रही है कि एक तो ज़ाहिर है वो उसको तस्लीम करने से भी इनकारी है। वो कह रहे हैं कि ये आइन और कानून की मुनाफी है, प्लस वो कहते हैं कि जुडिशियल इंक्वायरी कराई जाए 9 मई की भी और 26 नवंबर की भी। दुरुस्त मुतालबा है उनका? देखिए, अब कम से कम 9 मई के हद तक तो ये चीज थोड़ी सी पुरानी हो गई है, क्योंकि अब तो ट्रायल स्टेज पे चीजें आ गई हैं, लोगों के ऊपर जो है जितने भी एविडेंस आनी थी वो रिकॉर्ड पे आ गई। तो इसके बाद क्या अब इंक्वायरी होगी जो देखेगी कि आया कुछ हुआ या नहीं हुआ। ओवरऑल एक डिमांड है उनकी कि जुडिशियल इंक्वायरी हो। मेरा ख्याल है कि ये जब बैठेंगे टेबल पे और गवर्नमेंट के साथ इनके मुज़ाकरात होंगे, तो हो सकता है कि ये भी इश्यू अंडर कंसिडरेशन आए, फिर वहां से उस स्टेज पे वो डिसाइड हो सकता है। असल मामला तो यही है ना कि जब वो टेबल पर बैठेंगे तो वो टेबल पर कब बैठेंगे, क्योंकि मुज़ाकराती टीम जो पीटीआई है उसने तो मेरे ख्याल 15 दिन हो गए इसकी तश्कील दिए हुए, लेकिन हुकूमत की तरफ से या तो गैर संजीदगी है या डिले है। दूसरी तरफ खबरें हैं कि कोई बैक चैनल से राब्ते हो रहे हैं, लेकिन बहरहाल ये गैर संजीदगी का जो अंसर नजर आ रहा है, क्यों है ये डिले? गैर संजीदगी की बात दुरुस्त है, सिर्फ ये है कि ये बातें पहले भी हो चुकी हैं। जस्ट बिकॉज उन्होंने एक कमेटी बना दी, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको, क्योंकि खान साहब का जो रवैया रहा है माजी में, कभी हाँ होता है और कभी ना होता है, तो थोड़ा बहुत क्रेडिबिलिटी गैप भी है। एक दफा आई गेस मेज पे आ जाएंगे और गवर्नमेंट डेफिनेटली विल मूव करेगी अपनी भी टीम उनके सामने बिठाने के लिए। आई डोंट थिंक वो अफोर्ड कर सकते हैं ना बिठाना। तो फिर ये चीजें आहिस्ता आहिस्ता, ये ट्रस्ट वाली बातें कम से कम वो अगर ये बातें आगे चली तो फिर वो ट्रस्ट आहिस्ता बिल्ड होना शुरू होगा कि ये सीरियस हैं। अब ये इसका जरूरी नहीं है बात कि हर बात जो वो डिमांड करें वो पूरी हो जाए, क्योंकि पहले तो वो एज अ प्री कंडीशन ये आ रहा था। अब ये कह रहे हैं कि नहीं, हर चीज टेबल पे आएगी तो टेबल पे डिस्कस हो जाए। ये जाहिर सी बात है, हर चीज का हल तो है वो जो मुज़ाकरात में ही है। सर, एक और मामला है, वो मामला है मदारिस की रजिस्ट्रेशन को लेकर, जो मौलाना साहब के बड़े उस पर तहफ़्फ़ुज़ात है और खुद वो कहते थे कि जी पीटीआई पीपल्स पार्टी में यानी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने हमें यकीन दहानी कराई थी, उसके बाद हमारे साथ धोखा हो गया। तो अब ये मामला कहाँ पर है? आज तो ब्रेक थ्रू हो गया, तो जो सदर ने जो एतराजात उस वक्त लगाए थे, इसका मतलब है वो बेईमानी हो गए? देखिए, सियासी तौर पे पीपल्स पार्टी कमिटेड थी, जो भी चीजें उन्होंने मौलाना साहब के साथ हमने जब बातचीत की तो हमने एक्सेप्ट की। तो उस लिहाज से तो मेरा ख्याल है अच्छी बात है कि ये इसका सियासी हल निकल आया है और हम इन सारी चीजों से आगे बढ़ रहे हैं। हमें कम से कम एज अ पार्टी कभी भी ये शक नहीं था कि मौलाना साहब की कमिटमेंट से हम पीछे हट जाएंगे। इसमें टेक्निकल बातें जरूर थी और एक हद तक आई होप कि वो इस सारे सोल्यूशन में वो रिजॉल्व हो जाएं। अगर नहीं तो फिर उसको फर्दर कहीं किसी स्टेज पे कानून से साजिश शायद करनी पड़े इन सारी चीजों को। लेकिन कम से कम जो बिल है अब वो सीधा जो है असेंट के लिए चला जाएगा और होपफुली वो मामला भी तय हो जाए।
سر لیکن وہ کیسے ریزالو ہوں گے؟ مطلب وہ بڑے سیریس کنسرن تھے صدر مملکت کے. فیٹف کا معاملہ تھا، پلس آڈٹ کا معاملہ تھا، فرقہ وارانہ جو ایک چیز تھی اس کا معاملہ تھا، کیا سلیبس پڑھایا جا رہا ہے، کیا چیزیں اس میں ہو رہی ہیں. تو یہ سب چیزیں کس طرح سے ہوں گی یا ان کو مکمل طور پہ فی الحال نظر انداز کر رہے ہیں؟ نہیں، ختم نہیں ہوتی. سوال یہ ہے کہ کیونکہ قانون جو ہے دونوں ہاؤسز میں جو ہے پاس ہوا، تو اس سٹیج پہ تو شاید ممکن نہ ہونا کہ اس کو چینج کریں، اور اس کا وقت بھی جو پیریڈ ہوتا ہے جس میں سب کچھ کرنا ہوتا ہے وہ بھی گزر چکا ہے. تو اب جو کنسرنس ہیں ان کو ایڈریس ضرور کیا جانا چاہیے، لیکن اس کو فردر جو امینڈمنٹس ہیں وہ الگ قانون سازی کے تھرو یہ معاملات کیے جا سکتے ہیں. اس سٹیج پہ وہ کیا نہیں جا سکتا، اس سٹیج پہ اس چیز کو اب قانون بن جانا چاہیے. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں. جیسے میں پہلے بھی کہہ رہی تھی، شروع میں ہی میں نے بات کی کہ کل ایک بلاول ہاؤس میں ایک اجلاس ہوا بلاول بھٹو زرداری کی سربراہی میں. آپ بھی وہاں پر موجود تھے، گورنر پنجاب بھی وہاں پر موجود تھے، گورنر خیبر پختونخوا بھی وہاں پر موجود تھے. گورنر پنجاب کہتے ہیں کہ، اور یہ ایک بار نہیں کئی بار انہوں نے کہا کہ پی ایم ایل این کے ساتھ اتحاد کرنے میں ہمارا نقصان ہوتا ہے. تو یہ نقصان اسی طرح سے اٹھاتے رہیں گے، اسی طرح سے برداشت کرتے رہیں گے، یا کچھ اور بھی سوچا ہے آپ نے؟ دیکھیں، جب ہم نے یہ کمٹ کیا تھا مسلم لیگ کی حکومت کو سپورٹ کرنے کا، تو اس کے کچھ خدخال بھی تھے باتوں کے، اور جہاں کچھ اس میں سے امپلیمنٹیشن ہو گئی ہے، کچھ ایسی چیزیں ہیں جس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی. اب ظاہر ہے کہ پیپلز پارٹی بار بار یہ چیز اٹھا رہی ہے کہ باقی جو معاملات ہیں، چاہے وہ پنجاب سے کے حوالے سے ہوں، کچھ تھوڑا بہت سندھ کی فنڈنگ کا ہے، کچھ بلوچستان میں ہاؤسنگ کے فنڈ کا ہے، تو یہ ساری چیزیں بھی آگے بڑھنی چاہیے. یہ معاملہ جو ہے وہ بیچ میں لٹکنا نہیں چاہیے. اسی لیے بار بار ہم ان سے پریس بھی کر رہے ہیں. ہم نے کمیٹی بھی بنائی ہے جو ایک راؤنڈ ان کے ساتھ کر چکی ہے. 24 تاریخ کو لاہور میں پنجاب اسپیسیفک ایک اور راؤنڈ جو ہے ڈسکشن کا وہ بھی ہوگا. لیکن اب یہ چیزیں آگے ہمیں ان ساری باتوں سے چلنا چاہیے. پیپلز پارٹی ظاہر ہے کہ اگر حکومت کو سپورٹ کر رہی ہے تو ایک حد تک وہ یہ بوجھ اپنے کندھوں پہ ضرور اٹھا رہی ہے، خاص کر وہ جو ان پاپولر ڈیسیشنز ہوتے ہیں ان کا بھی. تو ہم چاہ رہے ہیں کہ اگر ہم پارٹنرز ہیں تو پھر ہمیں ایز پارٹنرز ٹریٹ کیا جائے، نہ کہ یہ کہ بس ٹھیک ہے معاملات ایسے ہی چلیں گے. پنجاب کی حد تک تو معاملات ٹھیک ہیں کہ آپ کی کچھ ریزرویشنز ہو سکتی ہیں، آپ کے کوئی اعتراضات ہو سکتے ہیں کہ گورنر پنجاب کو یا پی ٹی آئی کو، کیونکہ وہاں پہ بھی آپ اتحادی ہیں، نظر انداز کرتے ہیں یا آن بورڈ نہیں لیتے. لیکن ایز فار ایز کے پی از کنسرن تو وہاں پر ایک تو آپ نون لیگ کی حکومت نہیں ہے، تو وہ بھی انتظامی معاملات میں شامل نہ کرنے کی کیا ہے؟ وہاں پہ تو صرف آپ کے گورنر ہیں کے پی میں. آئی تھنک یہ دو الگ باتیں ہیں، ان کو جو ہے وہ مکس نہیں کرنا چاہیے. جہاں تک انتظامی معاملات ہیں یا چھوٹی چھوٹی ڈسٹرکٹ لیول کے ایشوز ہیں وغیرہ، وہ تو پرائمرلی پنجاب سے اس لیے ریلیٹ کرتے ہیں کہ پنجاب میں مسلم لیگ نون کی حکومت ہے. ظاہر ہے کہ خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے، تو ہم وہ ڈیمانڈس تو ان کے ساتھ نہیں کر سکتے. صرف یہ ہے کہ جو بھی معاملات ادھر گورنمنٹ اٹھائے یا جو چیزیں آگے بڑھیں تو ہم کو بھی اس میں اعتماد میں لیا جائے. ٹھیک ہے، پرائمرلی ایشو پنجاب کا ہے. ٹھیک ہے. تو وزیر اعظم سے دوبارہ ملاقات متوقع ہے آپ کی عنقریب؟ پہلی والی تو کوئی خاص اس میں پیش رفت نہیں ہوئی تھی یا ناکام؟ دیکھیں، یہ تو آن گوئنگ ایشوز ہیں نا، یہ کوئی ایک ملاقات کی بات نہیں ہے. اور ہر ملاقات میں تھوڑا تھوڑا مطلب پیش رفت ضرور ہوتی ہے. یہ کہنا کہ ناکام ہو گئے یہ درست بات نہیں ہوگی، لیکن اس سپیڈ سے چیزیں نہیں ہو رہی جس سے کہ ہمیں بھی ایک سیٹسفیکشن ہو کہ چیزیں اس طرح سے چل رہی ہیں جیسے کہ ہمارا خیال تھا کہ چلنی چاہیے. بی سی آئینی ترمیم کے بعد جو جوڈیشل کمیشن کا قیام تھا، اسے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اپنا استعفیٰ کیوں، مطلب اپنے آپ کو کیوں انہوں نے بیک کیا، احتجاجاً مستعفی ہوئے یا اپنا نام واپس لیا؟ دیکھیں، جو وہاں رویے تھے وہ اس طرح سے پازیٹیولی نہیں آئے، لیکن اس کی وجہ سے یہ نہیں ہے کہ ہماری یہ ڈیمانڈ ختم ہو گئی کہ بلاول صاحب خود جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن کا حصہ بنے ایز دا ریپرزینٹیٹو فرام دا نیشنل اسمبلی.